देवबंदियों के घर की किताब मलफूज़ात हकीमुल उम्मत जिल्द 9 के सफ़ा नंबर 276 का ये हवाला सामाईन देखें। देवबंदियों के हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी कहते हैं कि मशहूर है ना कि कोई बुजुर्ग थे, उनकी शादी हुई, पहली शब थी, कपड़े क्यों ना उतारे जाते। अलस सबाह जो उठकर वो बाहर आने लगे तो अंधेरे में गलती से इमामा समझकर बीवी का पाजामा सर से लपेट लिया। बाहर निकले तो बड़ा मखौल हुआ। क्यों? क्योंकि इमामा की जगह बीवी का पाजामा उसने सर से लपेट लिया था। सामाईन, अंग्रेज़ी दौरे हुकूमत में रशीद अहमद गंगोही और कासिम नानौतवी के कायम करदा दीन देवबंदियत के मुत्तबईन इनको यानी अशरफ अली थानवी को अपना हकीमुल उम्मत और जाने क्या कुछ कहते हैं, और उनकी तारीफ़ों के जब देवबंदी पुल बांधते हैं तो ज़मीन व आसमान के क़ुलाबे मिलाए फिरते हैं। मगर सामाईन, उनका हाल ये था कि उम्र भर कभी इमामा सर से उन्होंने नहीं बांधा। मुमकिन है कभी बांधा भी हो, मगर जहाँ तक मैंने अशरफ अली थानवी को पढ़ा है और जाना है, मुझे एक भी ऐसा कोई हवाला नहीं मिला जिसमें अशरफ अली थानवी ने अपने सर पर इमामा बांधा हो, इसका ज़िक्र हो। अगर कहीं इसका ज़िक्र हो तो देवबंदियों को चाहिए कि उससे हमें आगाह करें। लेकिन अब तक के मुताले से हम इसी नतीजे पर पहुँचे हैं कि अशरफ अली थानवी ने उम्र भर कभी भी अपने सर पर इमामा नहीं बांधा। मगर क्यों, जानेंगे आज की इस वीडियो में। और देवबंदी धर्म के फाउंडर रशीद अहमद गंगोही का भी हाल तकरीबन ऐसा ही था। उन्होंने भी कभी सर पर इमामा नहीं बांधा। अलबत्ता एक जगह ईद के मौके से इमामा बांधने का जिक्र मुझे ज़रूर मिला है। मगर सामाईन, जब वो इमामा बांधते थे तो बकौल देवबंदियों के बड़े अजीब लगते थे रशीद अहमद गंगोही। मगर क्यों, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। दिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन, हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर कल ही अपलोड की गई इस वीडियो को आपने अगर देख लिया है तो आपको मालूम हो चुका होगा कि देवबंदी मसलकी इनाद में कैसे अंधे हो जाते हैं, बल्कि कैसे जल भुनकर लोगों को गुमराह करने के लिए उनके दरमियान झूठ परोसते हैं, और हदीस शरीफ से साबित काम का भी अलल ऐलान न सिर्फ हिंदो पाक में बल्कि मक्का मुकर्रमा की मुक़द्दस सरज़मीन पर बैठकर झूठ बोलकर इनकार कर देते हैं। अगर अब तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक मौजूद है। अब इस वीडियो को आप ज़रूर देख लें। दरअसल सामाईन, कल की इस वीडियो में जैसा कि आपको मालूम है, अगर आपने वीडियो देख लिया है, कि इमामा के रंग पर बात की गई है। क्या आया सब्ज़ रंग के इमामा का ज़िक्र हदीस शरीफ में मनक़ूल है या नहीं? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सब्ज़ रंग का इमामा साबित है या नहीं? यकीनन साबित व मनक़ूल है। बल्कि सब्ज़ रंग पर बेहतरीन बात देवबंदियों ही के मुफ्ती सईद अहमद पालनपुरी ने कही है। इसके अलावा इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि हुसैन अहमद टांडवी देवबंदी ने भी अपने सर पर जो इमामा बांधा हुआ है उसका रंग हरा है। मगर देवबंदी मसलकी इनाद में ऐसे जल भुन जाते हैं, ऐसे अंधे हो जाते हैं कि इन्हें न तो दलील नज़र आती है और न ही इनको अपने घर के लोग नज़र आते हैं। बस अपने मुखालिफ के ख़िलाफ़ जहालत का दरिया बहाकर निकल जाने की खुजली इन देवबंदियों के अंदर अजीब तरीक़े से मचती है, और उसको मिटाने के लिए अपनी ज़िल्लत व रुसवाई का सामान मुहैया करके ये देवबंदी लोग निकल जाते हैं, और यूं हम जैसे लोगों के हाथों ज़लील व रुसवा होकर देवबंदियत के नमक का हक़ अदा करते रहते हैं ये देवबंदी लोग। सामाईन, इस ताल्लुक़ से आपको शायद मालूम न हो कि देवबंदी जिनको अपना हकीमुल उम्मत कहते हैं, उन्होंने कभी अपने सर पर इमामा बांधा ही नहीं। जी हाँ, उन्होंने सर पर अपने कभी इमामा बांधा ही नहीं। और एक साहब ने उनको इमामा बांधने के मुतालिक कहा भी, पूछा भी, तो उन पर ऐसे टूट पड़े और उनका जो हश्र किया वो वही बेहतर जानते होंगे। देखिए, आपके सामने पेश है मलफूज़ात हकीमुल उम्मत देवबंदियों के घर की किताब, और इसकी जिल्द 3 के सफ़ा नंबर 159 पर देखें। ख़ुद अशरफ अली थानवी अपना एक वाक़या बयान करते हैं। देखें, यहाँ लिखा हुआ है कि एक सिलसिला गुफ्तगू में फ़रमाया कि एक मरतबा तवाफ़ कर रहा था। जब मैं फ़ारिग़ हुआ तो एक दोस्त के पास जा बैठा। एक साहब ज़ईफ़ुल उम्र आए और कहा कि कई मरतबा तुमसे मिलने को जी चाहा, मगर इत्तेफाक से मुलाकात न हो सकी, और एक बात भी कहनी है, वो ये कि तुम इमामा क्यों नहीं बांधते। अशरफ अली थानवी से उस ज़ईफ़ुल उम्र साहब ने क्या कहा कि तुम इमामा क्यों नहीं बांधते। मैंने कहा, अशरफ अली थानवी कहता है कि मैंने कहा कि क्या फ़र्ज़ है, वाजिब है? कहा कि सुन्नत है। मैंने कहा सुन्नत मुअक्कदा है या मुस्तहब? कहा कि इससे क्या बहस? मैंने कहा बहस इसलिए है कि हर एक के अहकाम जुदा हैं,
مگر اس پر بھی وہ اپنی ہانکتے رہے کہ تم سنت کے خلاف کرتے ہو۔ پھر تم بھی نفس کی شوخی سے اس تلاش میں لگا، تم بھی یہاں پر ہے، میرے خیال سے میں بھی ہونا چاہیے۔ پھر میں بھی نفس کی شوخی سے اس تلاش میں لگا کہ ان میں بھی کوئی بات سنت کے خلاف ہے، تو وہ پاجامہ پہن رہے تھے۔ میں نے کہا یہ پاجامہ جو آپ پہن رہے ہیں سنت کے خلاف ہے، لنگی باندھنا چاہیے۔ کہنے لگے کہ بوڑھا آدمی ہوں اس لیے لنگی کھل جانے کا اندیشہ ہے۔ بات صحیح ہے، بوڑھے آدمی سے لنگی کھل جانے کا اندیشہ رہتا ہی ہے۔ تو اس کا جواب انہوں نے کیا کہا؟ دیکھیے اشرف علی تھانوی کہتا ہے کہ میں نے کہا میں جوان آدمی ہوں، امامہ کی گرمی سے دماغ میں گرمی ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ بس ان سے کچھ جواب نہ بن پڑا، لگے کوسنے کہ خدا کرے تمہارے دماغ میں خوب گرمی ہو جائے۔ مجھ کو بھی غصہ آ گیا۔ اشرف علی تھانوی کہتا ہے کہ مجھ کو بھی غصہ آ گیا، میں نے کہا تم بازار میں ننگے ہو جاؤ۔ ان دوست نے ان دونوں کو روکا۔ یہ حقیقت ہے آج کل کا مناظرہ کی امامہ کو آج کل بعض لوگ فرض واجب سمجھتے ہیں، خصوص سرحدی لوگ۔ اب بتائیے سامعین، بیچارے ضعیف العمر نے کیا غلط کہا اور ان سے دیوبندیوں کے حکیم الامت کیسے جاہلوں کی طرح الجھ پڑے اور کیسی کیسی باتیں کی ان سے؟ کیا ایسی ہی جہالت کرنے والے کو دیوبندی دھرم میں حکیم الامت کہا جاتا ہے؟ کیا بازار میں ننگے ہو جانے کی بد دعا کرنے والے کو دیوبندی دھرم میں حکیم الامت کہا جاتا ہے؟ اور ہاں سامعین، یہاں ایک اور بات پوچھنی ہے دیوبندیوں سے کہ لنگی کے بجائے پاجامہ پہننے کو اشرف علی تھانوی نے سنت کے خلاف کہا ہے۔ کیا اشرف علی تھانوی نے سچ کہا یا جھوٹ؟ اور اگر واقعی پاجامہ پہننا سنت کے خلاف ہے تو دیوبندی مذہب کے چھوٹے سے لے کر بڑے تک تقریباً سارے کے سارے لوگ پاجامہ پہن کر سنت کی خلاف ورزی کرتے ہیں یا نہیں؟ اور کیا امامہ باندھنے سے دماغ میں گرمی بڑھنے کا واقعی اندیشہ ہوتا ہے یا اشرف علی تھانوی نے جھوٹ بول کر پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کی ہے؟ اگر کوئی دیوبندی چاہے تو ان باتوں کا سنجیدہ جواب دے سکتے ہیں۔ یہ تو ہوا سامعین اشرف علی تھانوی کے امامے کی فضیلت و اہمیت سے رو گردانی بلکہ مخالفت۔ لیکن اب ذرا طارق مسعود کی بھی بات سن لیں، دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ مرد کے لیے لال پیلا نیلا امامہ باندھنا جائز ہے بھائی، جس طرح کا امامہ باندھنا چاہیں باندھ سکتے ہیں، بشرطے کہ آدمی عجیب سا نہ لگے۔ وہ ایک ہمارے دوست تھے، ان کو ٹوپیاں خوبصورت خوبصورت ٹوپیاں پہننے کا بہت شوق تھا، تو بڑی چمکیلی بھڑکیلی شیشے لگی ہوئی ٹوپیاں لا کے پہنتے تھے وہ۔ تو مجھے بڑا غصہ آتا تھا، یار یہ کیا پہنا ہوا ہے؟ تو کہتے کیا یہ ٹوپی اچھی نہیں ہے؟ اتنی خوبصورت اتنی مہنگی ٹوپی ہے۔ میں نے کہا ٹوپی کے لیے اچھا ہونا کافی نہیں ہے، ٹوپی پہن کے بندہ اچھا لگے یہ ضروری ہے۔ لوگ ٹوپی کے حسن دیکھ رہے ہوتے ہیں کتنی خوبصورت، یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی یہ جب آپ اپنے سر پہ رکھو گے تو ٹوپی تو اچھی لگے گی مگر اس میں آپ اچھے۔ دیکھو لڑکیوں کے دوپٹے بھڑکیلے چمکیلے کتنے اچھے ہوتے ہیں، اب اتنا خوبصورت دوپٹہ، اس پہ چمک پٹیاں لگی ہوئی ہیں، بہت خوبصورت۔ آپ نے کہا اتنا خوبصورت ہے تو آپ اپنے اوپر رکھ لیا، تو بھائی وہ دوپٹہ پھر بھی اچھا لگے گا، جو بھی دیکھے گا وہ کتنا خوبصورت دوپٹہ، مگر بولے گا آپ اس دوپٹے میں اچھے نہیں لگ رہے۔ تو پگڑی میں بھی جتنی بھی خوبصورت بھڑکیلی چمکیلی ہو، یہ دیکھو کہ یہ آپ پہ سوٹ بھی کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی۔ تو رنگین عجیب کالی پیلی نیلی کلر کی، کالی تو پھر بھی اچھی ہے، وہ تو پہننا ثابت بھی ہے۔ تو اس طرح گہرے کلر کی جو کپڑے بھی مردوں پہ اچھے نہیں لگتے۔ کیا خیال ہے؟ میں ایک اسٹوڈیو میں جاتا تھا تو انہوں نے جو بیک گراؤنڈ میں جو دیوار تھی نا، وہ اس پہ نیلے پیلے کلر لگا دیے نا تاکہ وہ بیک گراؤنڈ بہت اچھا ہے۔ میں درس قرآن دے رہا ہوں اور پیچھے بیک گراؤنڈ نیلے پیلے۔ تو ایک صاحب کا میرے پاس میسج آیا، مفتی صاحب یہ ایسا لگتا ہے آپ نے اپنے پیچھے جو ہے نا گولے گنڈے کی دکان کھولی ہوئی ہے۔ کیا لگتا ہے آپ نے اپنے گولے گنڈے کی؟ تو میں نے جا کے دیوار دیکھی تو مجھے ایسا ہی لگا۔ میں نے ان سے بولا بھائی اس گولے گنڈے کی دکان کو یہاں سے کیا کرو؟ تو اس نے کہا اتنا پیسہ میں نے خرچ کیا نیلے پیلے۔ میں نے کہا یہ دیوار تو اچھی لگ رہی ہے مگر اس کے سامنے بیٹھا ہوا میں اچھا نہیں لگ رہا۔ تو پگڑی میں، لباس میں، ہر چیز میں صرف اس کا حسن نہیں دیکھنا چاہیے، یہ دیکھنا چاہیے آپ بھی اس میں اچھے لگیں گے کہ نہیں لگ رہے۔ سامعین، دیوبندیوں کے مفتی طارق مسعود کی یہ باتیں آپ ذہن میں رکھیں، بالخصوص شروعاتی بات کہ جس طرح کا امامہ باندھنا چاہیں باندھ سکتے ہیں بشرطے کہ آدمی عجیب سا نہ لگے۔ اسے ذہن میں رکھیں اور دیکھیں اب یہ کتاب جس کا نام ہے صحبت با اولیاء، اور اس کے صفحہ نمبر 157 پر دیکھیں رشید احمد گنگوہی جو دیوبندی دین کے فاؤنڈر تھے، ان کے بارے میں لکھا ہے کہ عید کے دن جب وہ امامہ اور چوغا پہنتے تھے تو کیسے عجیب معلوم ہوتے تھے۔ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے کہ حضرت کا سفید امامہ اور چوغا بڑا ہی عجیب معلوم ہوتا تھا۔
मतलब इमामा और चोगा से हुस्न निखरने के बजाय रशीद अहमद गंगोही बड़ा ही अजीब मालूम होता था। वाकई ये अजीब बात है। अलमुख्तसर ये कि अव्वल तो देवबंदी अकाबिर मसलन अशरफ अली थानवी, रशीद गंगोही वगैरह इमामा बांधते ही नहीं थे, और कभी बांधते भी थे तो बड़ा ही अजीब मालूम होते थे। नीज़ ये भी मालूम हुआ कि देवबंदी बुज़ुर्ग सर पर इमामा बांधने के बजाय बीवी का पाजामा ही बांधकर घर से निकल जाते हैं। तो बस सामाईन नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और वीडियो को लाइक करके हाइप भी कर दें, और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को लाजमी शेयर कर दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा।